बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम मेरे मुसलमान भाइयों बहनों बेटियों बेटों बुज़ुर्गों दोस्तों। मैंने आपसे कल अर्ज़ किया था कि मैं हज़रत अबुल हसन खरक़ानी रहमतुल्लाह अलैह जो नक्शबंदी सिलसिले की बहुत बड़ी हस्ती हैं और इल्म का पहाड़ है, इल्म व मारिफत का एक समंदर है, उनके बारे में बताऊँगा। आज ये दूसरी किस्त है। हज़रत बाई बुस्तामी रहमतुल्लाह अलैह के मज़ार पाक पे आप हर रोज़ हज़रत अबुल हसन खरक़ानी जो थे वो इशा की नमाज़ पढ़ के जाते थे और वापस फिर सुबह की नमाज़ आके आप खरकान में पढ़ते थे। तो वहाँ जाके कई बरस तक आप जाते रहे और फिर हज़रत बाई बुस्तामी की एक दिन आपने महसूस किया कि वो अपने मज़ार से बाहर तशरीफ़ लाएँ। उनकी खिदमत में अर्ज़ किया, हज़रत मुझे कुछ इनायत फ़रमाएँ, मुझे बाई बुस्तामी बना दें। तो ये उनकी दुआ फिर कबूल हुई और हज़रत बाई बुस्तामी की तवज्जो से एक ही दिन में उनको पूरा कुरान पाक आ गया था और उलूम हदीस और उलूम शरीयत जो थे ये इसको समझे जैसे इल्म लदुनी अता हो जाता है, ये उनके सदक़े से इनको मिल गए थे। आपका जो हौसला था और सब्र और इस्तकामत और उसका सब्र और आपकी जो क़ुव्वत बर्दाश्त थी वो बड़ी ज़बरदस्त थी। तो औलिया की एक निशान ये भी है, कामिलीन जो होते हैं उनमें बड़ी बर्दाश्त होती है। अबू अली सीना रहमतुल्लाह अलैह, अबू अली सीना आपको पता है बहुत बड़े हकीम थे और हमारी जो तारीख़ है मुस्लिम तारीख़ उसकी काबिल फ़ख्र जो थे वो साइंसदान भी थे, हकीम थे, डॉक्टर थे। अबू अली सीना ने जब हज़रत अबुल हसन खरक़ानी की बड़ी तारीफ़ सुनी तो ये वहाँ पे पहुँचे और खरकान जब पहुँचे उनके घर जाके दस्तक दी तो अंदर से जो उनकी आहलिया थी वो बड़े जलाल, उनका मिजाज बड़ा जलाली था। उन्होंने पूछा कि तुम कौन हो? कहा मैं अबू अली सीना हूँ और वली कामिल की खिदमत में आए उनकी ज़ियारत के लिए। उन्होंने कहा किस निकम्मे आदमी के लिए तुम आए हो? वो तो ऐसे ही फ़रेबकारी करता है, कोई वली वगैरह नहीं है। बड़ी सख्त बातें की। तो अबू अली सीना बड़े मायूस होकर परेशान होकर जब वहाँ से निकले तो उन्होंने लोगों से पूछा कि हज़रत किस तरफ होंगे? तो उन्होंने कहा वो जंगल की तरफ जो है वो हज़रत होंगे, लकड़ियाँ काटने के लिए गए हुए हैं। तो जब अबू अली सीना उधर गए उन्होंने देखा आगे से एक बुज़ुर्ग आ रहे हैं और वो शेर के ऊपर उन्होंने सवारी की हुई है और सांप की चाबुक पकड़ी हुई है और वो चलते आ रहे हैं। तो अबू अली सीना पे एक लर्ज़ा तारी हो गया, वो खौफ ज़दा होकर एक दरख्त के पीछे छुप गए। तो इतनी देर में हज़रत अबुल हसन खरक़ानी ने फरमाया कि अबू अली सीना इधर आओ, घबराने की ज़रूरत नहीं, शेर तुम्हें कुछ नहीं कहेगा। जब सामने आए तो अब वो मुतअज्जब थे कि घर से बेगम साहिबा जो हैं वो कह रही है मक्कार है, रियाकार है और ये अल्लाह ने इनको ये शान दी हुई है कि ये इतने बड़े जो दरिंदा है बज़ाहिर वो भी इनका जो है सवारी बना हुआ है। तो ये क्या है, लकड़ियाँ काट के उसके ऊपर रखी हुई। तो आपने अबू अली सीना को फरमाया कि तुम ये सोच रहे हो कि वो घर में जो बेगम साहिबा ने कुछ सख्त बातें की हैं? फरमाने लगे मियाँ अगर हम उस बकरी को बर्दाश्त ना करें तो शेर जो है ये हमारा वज़न नहीं उठा सकता। जब हम वो सब्र करते हैं उन मामलात पे, उससे क्या सबक क्या मिला कि ये जो घरों में हवाल आपने बेहतर करने हैं तो अगर कोई ऊंच नीच हो जाती है तो सब्र करें। जब लोगों की बातों पे आप सब्र करेंगे तो अल्लाह ताला जो है वो उसका इरशाद गिरामी है, इन्नल्लाह मअस साबिरीन, अल्लाह ताला जो सब्र करने वाले होते हैं उनके अल्लाह साथ हो जाता है। फिर इसी तरह आपका मामूल मुबारक ये था कि मेहमान रोज़ आपकी खानकाह में आते थे। तो एक दिन काफ़ी सारे मेहमान आ गए तो आपने अपनी बेगम से कहा कि भाई खाने का इंतज़ाम, रोटी। उसने कहा ये तुम्हारा तो मामूल ही रोज़ यही है कि तुम रोज़ मेहमान पकड़ लाते हो, मैं नहीं रोटियां पका सकती, ना घर में हैं। तो आपने खादिम से पूछा कि यार कितनी रोटियां हैं ज़रा देखो। उसने कहा जी घर में सिर्फ 4 रोटियां। आपने फरमाया ले आओ उनको, और ये जो कपड़ा ऊपर है इसको रहने देना। अब ये है रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की निगाह पाक जिन औलिया पे होती है, फिर उनको कैसी कैसी अल्लाह करामात देता है। असल में औलिया की करामत जो है वो भी नबी का ही मोइज़ा होता है, इनडायरेक्टली कोई फैज़ उस उम्मत के नबी का होता है। और हम तो वो हैं जिनको सरदारुल अंबिया इमामुल अंबिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो है उनसे निस्बत हासिल है। इसीलिए वो जो मैं बेदम का शेर पढ़ता होता हूँ कि या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हम तेरे इकबाल से चलते हैं सीना तान कर और नाज हो जाता है पैदा तेरा कहलाने के बाद। ये निस्बत मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये बहुत बड़ी चीज़ है। और वो मैंने कल ही अपना, बल्कि आज सुबह ही मैंने, आज ही चंद दिन पहले जो अपना एक शेर कहा, इर्तिजाल में मैं जा रहा था चैनल पे तो मैंने रास्ते में शेर पढ़ा कि जो भी आका का नाम लेते हैं वही अल्लाह के बस चहेते हैं, वही अल्लाह के बस चहेते हैं। तो जो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से जिनकी निस्बत हो जाती है वो अल्लाह के चहेते बन जाते हैं।
تو وہ مہمان آئے اور وہ روٹیاں کپڑا اوپر ہی رہا اور نکال کے دیتے رہے، سب لوگ نے کھانا کھا لیا۔ تو جب وہ خادم گھر گیا تو ان کی بیگم نے پوچھا کہ وہ مہمانوں کا پھر کیا بنا تمہارے؟ تو تمہارے جو تھے مرشد تو کہتے تھے کہ وہ اللہ جس نے مہمان بھیجے ہیں وہی انتظام بھی فرمائے گا، تو کہاں سے انتظام ہوا ہے؟ اس نے کہا جناب انتظام تو ہو گیا ہے، سب لوگ کھا کے چلے گئے ہیں۔ کہنے یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ وہ جب کپڑا اٹھایا تو 4 روٹیاں تھیں، کہنے انہوں نے تو کھایا ہی نہیں، یہ تو 4 روٹیاں ویسی کی ویسی پڑی ہیں اور درجنوں لوگ کیسے کھا کے چلے گئے؟ انہوں نے کہا آپ یقین کریں بی بی صاحبہ کہ وہ سب لوگ کھا کے چلے گئے۔ جب انہوں نے تحقیق کی تو پتہ چلا واقعی وہ سب لوگ جو تھے وہ سیر ہو کر کھانا کھا کے گئے تھے۔ یہ وہی بات ہے کہ رسول اللہ کو جناب ابو ہریرہ کیسا تھا وہ جام شیر جس سے 70 صاحبوں کا دودھ سے منہ پھر گیا۔ وہ ایک پیالہ دودھ جو تھا 70 صحابہ نے پیا۔ پھر جنگ خندق کے موقع پر ہم دیکھتے ہیں کہ وہ تھوڑا سا جو کھانا تھا وہ کتنا جو تھا حضرت انس کی والدہ نے پکایا تھا، وہ کتنے ہزاروں لوگوں نے وہ جو تھا کھا لیا تھا۔ تو یہ اللہ تعالیٰ اپنے محبوب بندوں کو اور رسول اللہ کے غلاموں کو یہ کرامات عطا کر۔ اسی طرح ایک دن آپ کی اہلیہ جو تھی وہ کچھ ناراض ہوئی، کہنے لگی میں آپ کو ولی نہیں مانتی۔ آپ نے فرمایا کیسے مانو گی؟ کہنے لگی آپ مجھے ہوا میں اڑ کے دکھائیں۔ تو آپ نے پرواز شروع کر دی۔ جب پرواز دیکھی تو بعد جب آپ نیچے آئے تو کہنے لگی ہاں یہ پرواز تھی، لیکن جس طرح پرندوں کی پرواز صحیح ہوتی ہے وہ شہباز والی پرواز آپ کی نہیں تھی۔ تو آپ اس پہ بھی مسکرا دیے۔ تو جو آپ کا یہ صبر اور استقامت اور حوصلہ تھا نا وہ دیکھنے والا تھا۔ اس طرح آپ نے کتنی مدت جو تھا وہ آپ نے کس طرح اپنی والدہ کی خدمت کی ہے۔ بڑا مشہور واقعہ ہے کہ آپ اور آپ کا بھائی روز ایک دن وہ خدمت کرتے تھے والدہ کی، ایک دن حضرت ابوالحسن خرقانی کرتے تھے۔ تو ایک دن ان کے بھائی نے کہا کہ میں آج میری باری ہے، میں آج عبادت ہی کرتا رہوں گا، آپ والدہ کی خدمت کرو۔ آپ اپنی والدہ کے پاؤں دباتے رہے۔ تو جب سحری کا وقت ہوا تو ہاتف غیبی سے آواز آئی کہ ہم نے ابوالحسن کی خدمت کو قبول کیا اور اس کو ثواب دیا اور اس کو بخش دیا گیا۔ تو حضرت ابوالحسن خرقانی رحمۃ اللہ علیہ کی کرامات جو ہیں وہ حد تواتر کو ہیں، جیسے میں نے پہلے کیا تھا۔ بڑے بڑے دلچسپ بات آپ کی حیات پاک کے ہیں، وہ میں آپ کو اگلی قسط میں باقی واقعات سناؤں گا۔ اللہ کریم کی بارگاہ میں دعا ہے اللہ تعالی ہمیں حضور رحمت کونین صلی اللہ علیہ وسلم کی غیر مشروط محبت اور لامحدود وفاداری نصیب ہے۔ اسی طرح آپ کے دور کا ہی ابوالعمر ابو عباس رحمۃ اللہ علیہ بہت بڑے بزرگ تھے، وہ بھی بڑے ان کا نام تھا، بڑا شہرہ تھا۔ وہ ایک دن جب آئے آپ سے ملنے کے لیے تو آپ تنور پہ بیٹھے ہوئے جو تھے وہ روٹی کھا رہے تھے۔ تو انہوں نے آ کے اپنی ایسے ان کو خیال آیا کہ میں ذرا ان کو اپنی کرامت دکھاؤں۔ تو انہوں نے پانی پڑا ہوا تھا پاس، انہوں نے پانی میں ہاتھ ڈالا اور ایک مچھلی نکال کے آپ کی خدمت میں پیش کر دی کہ یہ لیجئے یہ مچھلی، اس کو کھائیے۔ تو آپ نے فرمایا مچھلی پانی میں ہوتی ہے، یہ کون سی بڑی بات ہے؟ آپ نے تندور جل رہا تھا اس میں ہاتھ ڈالا اور مچھلی نکال کے آپ نے دے دی۔ آپ نے کہا یہ دیکھو۔ تو فرمایا کہ یہ جو ہے یہ تو اللہ تعالیٰ نے یہ جو ہے کرم نوازی یہ اپنے بندوں پہ کی ہوتی ہے، اور یہ کرامات جو ہے اصل بزرگوں کی کوئی عظمت کرامات سے نہیں ہوتی، اصل ان کی ہے ان کا جو عمل ہوتا ہے۔ اور حضرت بائی بستامی رحمۃ اللہ علیہ کا عمل جو ہے اور ادب جو ہے وہ اس کی باتیں میں آپ کو سناؤں گا۔ سب مل کے ہم نعرہ لگائیں گے۔ اگلی قسط میں مزید باتیں آپ کو سناؤں گا، ان کی ایمان افروز باتیں ہیں۔ پاکستان کا مطلب کیا؟ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔